बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब हसन साहब। मैं आपके दोनों सवालों का जवाब बड़ी तफसील से दूंगा जितना वक्त आपके पास है। अगर हम पहले आ जाएं 6 और 7 की रात को, तो आप जानते हैं कि एक इंडिया का एक ख़ास पैटर्न है, ख़ास तौर पे मोदी गवर्नमेंट का एक ख़ास पैटर्न है। हर 4-6 साल बाद ये पाकिस्तान को टेस्ट करते हैं कि अब इस वक्त इनकी कैपेबिलिटी क्या है, और उसके लिए वो एक स्टेज मैनेज करते हैं, एक ड्रामा जो कि अब बहुत पुराना स्क्रिप्ट है, पुलवामा में भी हुआ, उससे पहले 21वीं सदी में अगर आप उनके स्टेज मैनेज ड्रामास देखें तो 2001 से ही शुरू हो जाता है। 26/11, क्योंकि 9/11 बड़ा कामयाब रहा अमेरिका के लिए, तो 26/11 किया इंडिया ने, उनके तमाम मकासद पूरे हुए और पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया। लेकिन होता क्या है कि वो एक ड्रामा रचाते हैं, उसके बाद वो वेस्ट से उसका अप्रूवल लेते हैं। अब वेस्ट से उनको अप्रूवल इसलिए मिल जाता है कि उनकी डिप्लोमेसी बड़ी मजबूत है बिकॉज ऑफ इंडियन डायस्पोरा। अगर आप आज भी देखें तो उनके वाइस प्रेसिडेंट की बेगम साहिबा जो हैं वो इंडियन ओरिजिन की हैं। कुछ अरसे पहले तक बरतानिया के वज़ीर आज़म इंडियन ओरिजिन के थे, और इंडियन डायस्पोरा अभी आप देखें उनके जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुकाबला कर रहे थे उसमें भी इंडियंस मौजूद थे जो सदारती इलेक्शन के लिए मुकाबला कर रहे थे। तो इंडियन डायस्पोरा का इन्फ्लुएंस तो बहुत स्ट्रांग है वेस्टर्न कॉरिडोर्स में, वेस्टर्न कैपिटल्स में। इसलिए जो भी कॉल वो देते हैं वो फ़ौरन उसकी उनको अप्रूवल मिल जाती है। ये पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है, नंबर 1। दूसरे, आपका कसूर ये है कि आप मुसलमान हैं। तारीख़ बताती है कि ज़हूर इस्लाम के बाद से आज तक किसी मुसलमान हुक्मरान के दौर में उन्हें सुकून से बैठने नहीं दिया गया। जंगों के बग़ैर सरवाइव किया है हमने, और आज हम इस जगह पे पहुँचे हैं माशाल्लाह से। दूसरा कसूर आपका सबसे बड़ा ये है कि मुसलमान रियासत होने के बावजूद आपने न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को हासिल कर लिया। तीसरा कसूर आपका ये है कि आपकी अल्हम्दुलिल्लाह आर्म फोर्सेस बहुत मजबूत हैं, और अमेरिकन को पिछले 2 दहाइयों से अमेरिका को कह रहे हैं कि जब तक आप पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस को नहीं तोड़ेंगे आप पाकिस्तान को फतह नहीं कर सकते। तो ये 2-3 आपके कसूर हैं जो मैंने आपके सामने रख दिए। अब आ जाएं आप 6-7 की रात को कि इंडिया हमेशा इंडियन एयरफोर्स को ही आगे क्यों करता है अपने मकासद के लिए, और पाकिस्तान एयरफोर्स ही को क्यों टेस्ट करता है। इसमें मेरी असेसमेंट ये है कि इंडियन पॉलिटिकल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप ने PAF को आइडेंटिफाई कर लिया है एज अ सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ पाकिस्तान आर्म फोर्सेस, और वो हमेशा जो क्लॉजविट्स का रूल था कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी या स्ट्रॉन्ग पॉइंट को ही भरपूर तरीके से आजमाया जाए, तो इसीलिए वो PAF को टेस्ट करते हैं और PAF को स्ट्राइक करते हैं। ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान ने क्या किया है, 21वीं सदी में पाक फ़िज़ाइया को ज़िम्मेदारी दी है कि आपने रिस्पॉन्ड करना है और डेटरेंस को रिस्टोर करना है। अब ये ज़िम्मेदारी पाकिस्तान की हो गई। दैट मीन्स पाकिस्तान एयरफोर्स पाकिस्तान की डेटरेंट वैल्यू का पिलर है, और इस सिलसिले में पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान नेवी भरपूर सपोर्ट देती है पाक फ़िज़ाइया को, उनके बजट्स में भी और उनकी स्ट्रेटजी में भी। अब इसीलिए पाक फ़िज़ाइया को ही हर दफ़ा वो टेस्ट करते हैं। बदकिस्मती भारतीय फ़िज़ाइया की ये है कि पाक फ़िज़ाइया को उनके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह कॉग्निटिव सुपीरियॉरिटी हासिल है। 1965 से लेके आज तक भारतीय फ़िज़ाइया पाक फ़िज़ाइया के साथ एरियल इंगेजमेंट में कभी उनको शिकस्त नहीं दे सकी अल्हम्दुलिल्लाह। 2019 में हमने कुछ सबक सिखाया, उन्हें नहीं समझ में आई। 2025 में हमने 6-7 की रात को उनको सबक सिखाया। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद या मॉडर्न एयर वॉरफेयर में ये सबसे बड़ी एरियल इंगेजमेंट थी, तकरीबन 58 मिनट तक जारी रही, लॉन्गेस्ट एंड लार्जेस्ट। तकरीबन 125 के जहाज़ एक छोटे से एरिया में दोनों एयरफोर्सों की तरफ से
نبرد آزما تھے. کیا کمال اسٹریٹجی پاک فضائیہ کے ہوا بازوں نے اڈاپٹ کی جو ان کو ان کے سربراہ نے دی. انٹیگریٹڈ امپلائمنٹ آف all modern weapon systems on our inventory. اب ہوا کیا؟ چونکہ انڈینز سنزو کو، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، سنزو کو نہیں پڑھتے، وہ پڑھتے ہیں چناکیا کوتلیہ کو. چناکیا کوتلیہ نے کہا تھا کہ نیبر آپ کا ہمیشہ دشمن ہوگا اور نیبر کے نیبر سے آپ دوستی کریں. اسی لیے انہوں نے ایران اور افغانستان سے زیادہ دوستی کی ہے پاکستان کے علاوہ، اور پاکستان کو ہمیشہ اپنا دشمن سمجھا. جبکہ ہم پڑھتے ہیں سنزو کو. سنزو نے کہا ہے نو یور اینیمی اینڈ نو یور سیلف. تو ہم تو صرف انڈیا ہی کو پڑھتے ہیں اور اتنی تفصیل سے الحمدللہ پڑھتے ہیں کہ ہمیں بالکل پتہ ہے اس کی ایک ایک رگ سے، اگر میں یہ لفظ استعمال کر سکوں تو ہم واقف ہیں اور ہمارے ہوا باز واقف. ٹھیک ہے. سو ہوا یہ کہ 6-7 کی رات کو پاک فضائیہ نے جو اسٹریٹجی اڈاپٹ کی تھی وہ انڈینز نے نہیں پڑھی ہوئی تھی، اور ہمیشہ رات کو ہی ٹرائی کرتے. اور میں ان کو کہہ چکا ہوں پاک فضائیہ رات کو نہیں سوتی. آپ رات کو یہ سمجھ کے آتے ہیں. سوری آپ کی آواز کٹ رہی. جی تو کوئی بیماری ہے یہ کہ رات کو یہ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں؟ نہیں، میں آپ سے وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ چونکہ پاک فضائیہ کو الحمدللہ کوگنیٹو سپیریورٹی حاصل ہے انڈین پائلٹس کے اوپر، تو اس لیے وہ رات کے اندھیرے میں آتے ہیں تاکہ وہ پاک فضائیہ کو ایوائڈ کر سکیں. جبکہ وہ پاک فضائیہ کو ایوائڈ نہیں کر سکتے کیونکہ پاک فضائیہ پاکستان کی ایک دفعہ کر کے، میں اس لیے مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ ایک دفعہ کر کے ان کی تسلی نہیں ہوتی کہ بھائی نہیں ہوتی نا، نہیں ہوتی. دوبارہ کرنے کے چکر میں ہوں گے. میں یہی عرض کر رہا ہوں آپ سے، پریسائزلی یہی چیز میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں حسن صاحب، کہ ان کی تسلی اس لیے نہیں ہوتی کہ ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کنونس ہی نہیں ہے کہ وہ پاک فضائیہ کو شکست نہیں دے سکتے. آپ کو یاد ہوگا 2019 کے بعد بھی پرائم منسٹر مودی نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو ہم یہ کر دیتے اور وہ کر دیتے. اب رافیل آ گئے، ہاں S-400 آ گیا، رافیل آ گیا، بیکا سائن ہو گیا، امریکہ سے ریئل ٹائم انٹیلیجنس، ریئل ٹائم ٹارگیٹنگ مل گئی، سب کچھ تو ہو گیا. تو اس لیے وہ کنونس نہیں ہوتے کہ ہم پاکستان کو شکست نہیں دے سکتے. ان کی بدقسمتی یہ ہے کہ ان کی جو ملٹری کمانڈر، ان کے ملٹری کمانڈرز ان سے سچ نہیں بولتے. ان کے ملٹری کمانڈرز مودی جی کو جا کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب والا پاک فضائیہ یا پاکستان آرم فورسز کو ہم قابو نہیں کر سکتے. ڈاکٹر صاحب 3 نے کہا تھا، 3 کو برطرف کر دیا انہوں نے. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں، میں ایگزیکٹلی آپ سے یہی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا، میں ایگزیکٹلی آپ سے یہی بات کر رہا ہوں کہ 3 نے بھی اس وقت کہا تھا نا جب یہ اسٹیج مینجمنٹ شروع ہو گئی تھی، isn't it؟ پہلگام کے بعد ہی کہا تھا نا. تو میں یہی عرض کر رہا ہوں. تو اب وہ کرتے ہیں رات کے وقت ٹیسٹ. اب آئی ایم پریوی ٹو دی پی اے ایف's پریپیئرڈنیس کہ پاک فضائیہ رات کو نہیں سوتی. پاک فضائیہ کی لیڈرشپ رات بھر جاگتی ہے. وہ اسکوپ کے سامنے بیٹھ کے، میں جانتا ہوں ظہیر احمد بابر صاحب اسکوپ کے سامنے بیٹھ کے ڈپلائمنٹ اور امپلائمنٹ کرتے ہیں اور صبح فجر کی نماز کے بعد اسے پاس آن کر دیتے ہیں DCS آپریشنز کو، اور اس کے بعد جا کے سو جاتے ہیں. اب یہ بات بھارتی فضائیہ کو نہیں سمجھ میں آتی کیونکہ وہ سنزو کو نہیں پڑھتے. ہمیں تو